PTI का कल एहतजाज का ऐलान। वफाकी दारुल-हुकूमत के दाखिली रास्ते कंटेनर लगाकर बंद। मरी रोड फैजाबाद पर भी गाड़ियों का दाखिला रोक दिया गया। शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। अडियाला जेल जाने वाले रास्तों पर रुकावटें खड़ी कर दी गई। पंजाब और बलूचिस्तान में दफा 144 नाफिज। मुजाहिरों, जलसे, जलूस, रैलियों, धरनों पर पाबंदी आयद। इस्लामाबाद की हिफाजत पहला कदम। इस्लामाबाद और रावलपिंडी पुलिस के 4000 से ज्यादा एहलकार तैनात। FC और रेंजर्स भी मुस्तैद। आज से इंटरनेट, मोबाइल फोन सर्विस जुज़वी तौर पर मुअत्तल करने का फैसला। तमाम बस अड्डे, हॉस्टल्स, गेस्ट हाउस, मोटरवे सील। मेट्रो बस सर्विस भी रोक दी गई। शहरियों ने रावलपिंडी रेलवे स्टेशन पर डेरे लगा लिए। शटल ट्रेन चलाने का फैसला। तहरीक इंसाफ की फाइनल कॉल। लाहौर के मातहत अदालतों में मुल्जिमान को पेश न करने का फैसला। पुलिस एहलकार शहर में अमन अमान के तैनात। जुडिशल हिरासत में मुल्जिमान को आज जेलों में कैद रखा जाएगा। पुलिस के जुडिशल विंग ने सेशन जज लाहौर समेत दीगर एडमिन जजेस को आगाह कर दिया। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस में अदम हाजिरी। बुशरा बीबी की नाकाबिल जमानत वारंट जारी। एहतसाब अदालत का बानी PTI की अहलिया को गिरफ्तार करके 26 नवंबर को पेश करने का हुक्म। तहरीरी हुक्मनामा जारी। बुशरा बीबी के खिलाफ लिया की थाना सिटी में एक और मुकदमा दर्ज। बुशरा बीबी का हालिया बयान पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान बाहमी मुफादात के खिलाफ करार। किसी सूरत काला बाग डैम बनने नहीं देंगे। वजीर आला सिंध का ऐलान। मुराद अली शाह कहते हैं, हम सिंध के पानी पर किसी को डाका डालने नहीं देंगे। अवाम पीपल्स पार्टी पर यकीन रखती है। हमारे पास सूबाई असम्बली में 2/3 अक्सरियत है। उनका कहना था कि बच्चे हमारे मुआशरे के सबसे कीमती अरकान। बच्चों के ख्वाब, ख्वाहिशात और सलाहियात कौम का मुस्तकबिल हैं। पाराचरान की जमीन फिर खून में रंग गई। 2 फरीकैन में हौलनाक तसादुम। तहसील लोअर करम के इलाके अलीजई और बगन कबाइल के दरमियान शदीद फायरिंग। 16 अफराद जाँ बहक, 25 से जायद जख्मी। पुलिस के मुताबिक फरीकैन एक दूसरे को भारी और खुदकार असलहे से निशाना बना रहे हैं। बदअमनी के बाद जिला भर में तालीमी इदारे बंद। शहर कायद में आवारा कुत्ते भी शहरियों के लिए दर्द सर। औरंगी टाउन में आवारा कुत्तों का 5 मासूम बच्चों पर हमला, काट कर शदीद जख्मी कर दिया। बच्चों के चेहरे और जिस्म पर गहरे जख्म। सिंध गवर्नमेंट कतर अस्पताल की इमरजेंसी में तिब्बी इमदाद फराहम। तिब्बी इमदाद और वैक्सीन के बाद प्लास्टिक सर्जरी के लिए सिविल अस्पताल मुंतकिल। और एक और ट्रेन ट्रैक से उतर गई। लियाकतपुर में मालबरदार गाड़ी की 2 बोगियां हादसे का शिकार। रेलवे हुक्काम के मुताबिक ट्रेन कराची से किला सितारा शाह जा रही थी। इमदादी टीमों को तलब कर लिया। अप और डाउन लाइनों पर ट्रेनें रूटीन के मुताबिक रवा दवा हैं। पंजाब में मौसम के बदलते रंग। स्मॉग की शिद्दत बरकरार। लाहौर में एयर क्वालिटी इंडेक्स में कमी। 350 रिकॉर्ड। सूरत हाल में बेहतरी के बावजूद दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में दूसरे नंबर पर मौजूद। मुल्क के बालाई इलाकों में सर्द हवाओं ने डेरे डाल दिए। पहाड़ों पर बर्फबारी। सर्दी की शिद्दत में इजाफा। इस्लामाबाद का मौसम भी तब्दीली की जानिब गामजन। शहर कायद में रात भर सर्द, दिन भर गर्म। हम दुश्मन से बचाव करें या अपने ही लोगों से। मरियम नवाज कहती हैं, खैबर पख्तूनख्वा से पंजाब और वफाक पर हमले हो रहे हैं। एक घरेलू खातून ने दोस्त मुल्क पर हमला किया। मान नहीं सकती कि उनको इसके नताइज का अंदाजा नहीं होगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने बुशरा बीबी के बयान को मुल्क दुश्मन करार दे दिया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना था कि भाभी नंदों के दरमियान कशमकश चल रही है। अपनी डूबती सियासी कश्ती बचाने के लिए इंतहाई घटिया बात की गई। तल्लुकात को अपनी सियासत की नज़र करना या अपनी सियासत को सैल्वेज करने के लिए डूबती हुई कश्ती को जो है बचाने के लिए इस किस्म की कोशिश करना, मैं समझता हूँ नहायत ही घटिया और गलीज़ किस्म की कोशिश जो है ये कल। वज़ीर आला और गवर्नर पंजाब में फिर ठन गई। सलीम हैदर ने मरियम नवाज पर तनकीद करते हुए कहा, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज बादशाह बन गई हैं। ना ही कभी फ़ोन किया और ना ही मैरिट के हवाले से मुशावरत की। अब मरियम नवाज से नहीं मिलूंगा। मजीद का, अगर पीपल्स पार्टी माइनस हो जाए तो नून लीग की वजारत अज़मा कायम नहीं रहेगी। पंजाब में मामलात मेरिट पर नहीं चल रहे। नून लीग और पीपल्स पार्टी में अब डेडलॉक पैदा हो चुका है।
پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں اختلافات، وزیراعظم شہباز شریف میدان میں آ گئے۔ پیپلز پارٹی سے مذاکرات اور تحفظات دور کرنے کے لیے کمیٹی قائم کر دی۔ کمیٹی ارکان میں نائب وزیراعظم اسحاق ڈار، وزیر دفاع خواجہ آصف شامل، وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ، وفاقی وزیر احد چیمہ بھی کمیٹی کا حصہ، وفاقی وزیر امیر مقام رانا ثناء اللہ، اسپیکر پنجاب اسمبلی بھی کمیٹی کے رکن ہو گئے۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب، سعد رفیق، جعفر مندقیل اور بشیر میمن بھی شامل۔ 9 مئی کیس میں 10 مجرموں کو سزائیں، 4 افغان شہری بھی شامل۔ اسلام آباد ATC نے مجرموں کو 6 برس تک قید اور جرمانے کی سزائیں سنائی۔ 17 ملزمان کے خلاف 10 مئی کو FIR درج کی گئی تھی۔ نامزد ملزمان میں سے ایک کو بعد از تفتیش بری کر دیا گیا تھا۔ 6 ملزمان روپوش، 10 کو سزائیں سنائی گئی۔ روپوش ملزمان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا پشاور کا دورہ، سیکورٹی صورتحال، خطے میں جاری انسداد دہشت گردی آپریشنز پر بریفنگ دی گئی۔ ISPR کے مطابق سپہ سالار نے شہداء اور غازیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ جوانوں کے بلند حوصلے، آپریشنل تیاریوں اور غیر متزلزل عزم کو سراہا۔ جنرل عاصم منیر نے کہا کہ دشمن عناصر کے مذموم عزائم کو ناکام بنانا اب بلند ترجیح ہے۔ دشمن نیٹ ورک کس کو ختم کرنے کے لیے پاک فوج پرعزم ہے۔ وطن کو دہشت گردی سے پاک کرنے کا مشن، سیکورٹی فورسز ان ایکشن، بنو، آبران، ڈیرہ بگٹی اور کیچ میں خفیہ اطلاعات پر ٹارگیٹڈ آپریشن، 3 خارجی سمیت 8 دہشت گرد مارے گئے، 2 زخمی، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ ISPR کے مطابق ہلاک خارجی سیکورٹی فورسز پر حملوں اور معصوم شہریوں کے قتل میں بھی ملوث تھے۔ صدر اور وزیر اعظم کا کامیاب آپریشن پر سیکورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ کراچی میں ایکسپو سینٹر کے کشمیر مارکی ہال میں عالمی دفاعی نمائش کی اختتامی تقریب، لیفٹننٹ جنرل ریٹائرڈ چراغ حیدر کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ نمائش میں شاندار اسلحہ لانے پر ایوارڈ تقسیم کیے۔ تقریب سے خطاب میں کہا، عالمی دفاعی نمائش خطے کی سب سے بڑی نمائش ہے۔ ہماری عسکری سامان حرب کو دنیا میں خوب پذیرائی ملی۔ غزہ اور لبنان، مسلسل اسرائیلی مظالم، ہر جگہ تباہی تباہی۔ غزہ میں صبح سے جاری حملوں میں مزید 9 فلسطینی شہید، تعداد 44,056 تک جا پہنچی۔ اسرائیلی فوج نے لبنان کے علاقے بلبیک کو بھی نشانہ بنایا، 40 شہری شہید اور 52 زخمی۔ فلسطینی اور لبنانی شہری بارود کے سائے میں زندگی گزارنے پر مجبور۔ انسانیت دشمن اسرائیل، وزیر اعظم کے گرد گھیرا تنگ ہو گیا۔ یورپی یونین اور کئی ممالک نے عالمی فوجداری عدالت کے وارنٹ گرفتاری پر عمل درآمد کا اعلان کر دیا۔ امریکہ نے ایک بار پھر اسرائیل کو بھرپور حمایت کی یقین دہانی کرا دی۔ صدر جو بائیڈن نے کہا کہ ICC کا فیصلہ اشتعال انگیز ہے۔ ارکان کانگریس نے عالمی عدالت پر پابندی کا مطالبہ کر دیا۔ روس کا یوکرین پر پہلی بار انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل سے حملہ۔ گزشتہ روز کیے گئے حملے میں یوکرین کی فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے کہا کہ یہ حملہ تمام مغربی ممالک کو تنبیہ ہے۔ کیف کے وزیر خارجہ کا بین الاقوامی تنظیموں سے یوکرین میں نئے ہتھیاروں کے استعمال پر روس کے خلاف فوری ایکشن لینے پر زور۔ ویلکم ٹو کیش کاؤ شو، جہاں آپ کو کسٹمر، ایڈوائزر اور پیسے سب ملیں گے۔ آسک کرنے لگا ہوں $1 ملین کی۔ ویسٹ مینجمنٹ کی ہی پرابلم کو ہم یہاں پہ سالو کرنے آئے ہیں۔ اپنے بندے کو بولوں گا نا کچرا اٹھاؤ، یہ اس کو جا کے دے دو، وہ کبھی بھی نہیں دے گا اور راستے میں پھینک کے چلا جائے گا۔ پر پروڈکٹ آپ کا پروفٹ مارجن کیا ہے؟ Have you ever heard about Rubenia honey? نام نہیں سنا ہو ہم نے۔ GTV کا نیا پلیٹ فارم اپنے ناظرین کے نام دی کیش کا شو لا رہا ہے۔ آپ کے لیے بہترین رہنمائی، کسٹمرز اور سرمایہ کاری۔ شو میں اسٹارٹ اپس کے ذریعے رقم استعمال کرنے کے مواقع۔ پروگرام میں حصہ لینے والا خالی ہاتھ نہیں جائے گا۔ 1 دسمبر سے صرف GTV نیوز پر۔ پاکستان اور زمبابوے سیریز کا شائقین کرکٹ کو شدت سے انتظار۔ قومی کھلاڑیوں کے ہرارے میں ڈیرے، 3 ون ڈے، 3 T20 کھیلے جائیں گے۔ پہلا ون ڈے کل کھیلا جائے گا۔ دونوں ٹیمیں جیت کے لیے پرعزم۔ شاہینوں نے فتح کے لیے حکمت عملی بنا لی۔
चैंपियंस ट्रॉफी के मामले पर आईसीसी का हंगामी इजलास तलब, अहम फैसले मुतवक्के। भारतीय मीडिया के मुताबिक आईसीसी का हंगामी मीटिंग 26 नवंबर को तलब की गई है, जिसमें भारतीय और पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड शरीक होंगे। मीटिंग में चैंपियंस ट्रॉफी के मुस्तकबिल का फैसला किया जाएगा। चैंपियंस ट्रॉफी की कराची में तारीखी मकाम मोहाटा पैलेस में नुमाइश। सूबाई वज़ीर सकाफत और सयाहत सैयद जुल्फ़िकार अली शाह ने इस्तकबाल किया। ट्रॉफी को पोर्ट ग्रैंड में भी नुमाइश के लिए रखा गया। इससे कबल चैंपियंस ट्रॉफी की बल्दिया उज़्मा कराची में मुंह दिखाई की गई। सूबाई वज़ीर नासिर शाह और मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने ट्रॉफी का इस्तकबाल किया। ट्रॉफी उठाकर पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा भी लगाया।